सब बकवास पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। एक कोई चैनल दिखा दे जो मुल्क को आगे ले जाने की बात कर रहा है। आधे से ज्यादा एंकर बिल्कुल मेंटली अपसेट हैं, वो बार बार इन्हीं चोरों ने आना है, आपने यही रोना है, एक खौफ फैलाते हैं ताकि उस शशोपंज में रहें। मुआखात का सिस्टम जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ है। अपने मुल्क में राइज करना पड़ेगा सिस्टम। इस वक्त 70% यूथ है, सिर्फ बिजनेस में लाना पड़ेगा। जिस बिजनेस में माँ होगी, खातून होगी, बिजनेस कभी भी डाउन नहीं होगा। 2 दिन बाद फिर वहाँ कशकोल लेके खड़ा होगा शहबाज शरीफ, मैंने बहुत सपोर्ट की है पीछे, लेकिन कोई डिलीवरेंस नहीं हुई। आप आई एम सॉरी। नमाज हो रही है, नमाज के बाद रिसर्च सेंटर है। अगर आपको बहुत ही बड़ा कीड़ा है इस इलेक्शन का तो 10 साल के लिए मत कराओ। और मैंने अब इनकी वो बजानी है ना, इन सियासतदानों की, इनको लग पता जाना है। जाग दे रहना भाइयों, मैं आवाज लगाता रहूँ। अच्छा, हर बंदे ने ये सुना है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करने वाला है, पाकिस्तान IMF के कर्जे नहीं दे पाएगा तो पाकिस्तान की इकॉनमी तबाह हो जाएगी, मार्केट ख़त्म हो जाएगी, पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा, स्टेट बैंक के पास पैसे नहीं है, मार्केट में पैसे नहीं है, बैंकों में पैसे नहीं है और फ्रीज़ हो जाएगी हर चीज़। फिर जो हमारे कौमी असासे हैं उन पर IMF के लोग आके कब्ज़ा कर लेंगे, जो पहले से ही गिरवी रखे हुए हैं, जो पहले से बिल्डिंग गिरवी हैं, हमारे एयरपोर्ट्स गिरवी हैं या और चीज़ें गिरवी हैं, तो फिर वो उनको आके नीलाम करेंगे और अपना पैसा रिकवर करेंगे। या अजीब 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 बातें हैं, सच क्या है झूठ क्या है मुझे नहीं पता, सीधी बात है, ये अफवाहें हैं और ये सब बकवास। अच्छा, इस सारी बकवास का जो एक ही जवाब है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। मैं आपको क्लियर बता, सब बकवास, पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा, कर ही नहीं सकता। ये क्लियर कर ले, दिमाग से टेंशन खत्म कर दे। ये जो है ना रोज की, ये वो जिसको कहते हैं ना बंदर के हाथ में अदरक आ जाए या क्या आ जाए, डुगडुगी आ जाए, ये हमारे सियासतदानों के हाथों में आई हुई है और वो ये डिफॉल्ट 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 की डुगडुगी बजा रहे हैं ताकि कुछ जो है ना वो अपना जिम्मेदारी हटाएं कि क्या करें, पैसे नहीं है, क्या करें, मेरे पास कुछ नहीं है, गाड़ी में पेट्रोल नहीं है, मैं कैसे जाऊँ। ये बकवास है। मेहनत करनी होती है ना जिस बंदे ने, वो मेहनत करता है। आप मंडी जाए ना, प्याज खा के 2.5 मन की बोरी उठा रहा होता है वो मजदूर, ठीक है। तो जिसने मेहनत करनी है वो कर रहा होता है। इस मुल्क का जो बेस्ट हल है, डिफॉल्ट पाकिस्तान नहीं होगा। इसमें से फिर मैं ये कहता हूँ ये सिस्टम निकालेंगे चोर, सियासतदान निकाल दें। बार बार इन्हीं चोरों ने आना है, आपने यही रोना है, टीवी पे बैठ के वही टीवी एंकर, वही बकवास, वही उनका रोज का, वो खुद पागल हो गए। आधे से ज्यादा एंकर बिल्कुल मेंटली अपसेट हैं, वो मेंटल केस हो चुके हैं। क्यों? उनको पता है सुबह उठना है, हमें एक ही राग पर एक ही बात रोनी है और हमारा चैनल चलना है। चैनल के मालकान की किसी की कौन कौन सी वो हैं सोसाइटीज, हाउसिंग सोसाइटीज हैं, प्लॉट बेचने हैं, किसी की हाउसिंग सोसाइटी के प्लॉट बिकने हैं, किसी का टूथपेस्ट बिकना है, किसी की कोई टाफियाँ बिकनी है। तो जो न्यूज़ चैनल्स हैं उन पर सब दुकानें बिकनी है। ये इमरान खान का चूरन बिकना है या नवाज शरीफ की कत्ल का केस बिकना है या कोई बिलावल भुट्टो का कोई चीज़ बिकनी है। ये सब बकवास, मीडिया के ऊपर इस वक्त सिर्फ बकवास बकवास और कुछ भी नहीं है। आपका टाइम वेस्ट है। एक मुझे मीडिया चैनल दिखा दें, एक कोई चैनल दिखा दें जो मुल्क को आगे ले जाने की बात कर रहा हूँ, कहता हूँ कि ठीक है, या कोई ऐसा शो हो रहा हो जिसमें हम बुलाते हो कामयाब लोगों को बिठा के उनकी कामयाबी बेस्ट, सिर्फ एक एक शहर की कामयाबियाँ दिखाने बैठ जाए ना हम। ईच जो हमारे तहसील से लेके डिस्ट्रिक्ट से लेके और तमाम सूबों में आपके पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है। तो ये कहना डिफॉल्ट कर जाएगा, ये बेवकूफ़ बना रहे हैं, एक खौफ फैलाते हैं ताकि आप लोग उस शशोपंज में रहें। तो इस बात का मैं क्लियर जवाब दूं, इसका हल है, हल एक ही है। इस तरह मार्केट में कोई दुकान या कोई चीज़ या कोई कर्जे ले और फिर वो ना दे पाए या कोई इशू बन जाता है तो सारे इकट्ठे हो जाते हैं और उसका कर्जा उतार देते हैं कि ये आपका कर्जा उतर गया। हम बैठे, पूरी कौम को एक दूसरे का हाथ पकड़ के इसी तरीके से खड़ा होना होगा। सबसे पहले तो ये जो सिस्टम है ना कि ये इलेक्शन कराओ फिर लड़ाओ, इलेक्शन कराओ फिर लड़ाओ, इसको बंद करें। ये सिस्टम हमारे मुल्क में फेल हो चुका है, कामयाब नहीं हो सकता। इसमें एक ही सिस्टम चलेगा जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया कि अपने साथ वाले को अपने साथ मिलाओ। जब हिजरत के वक्त में एक शहर से दूसरे शहर गए तो दूसरे शहर वाले ने आने वाले के साथ
جو ہے انصار نے مہاجرین کا ہاتھ پکڑا اور مل کر کام کیا، ایک دوسرے پر انویسٹ کیا، ساتھ پارٹنرشپ کی. اس طرح ہم کو اپنے ملک میں رائج کرنا پڑے گا سسٹم فوری طور پر اس ڈیفالٹ، ان قرضوں کو اتارنے کے لیے، کہ تمام لوگ جو ہمارے پاکستانی سٹیزنز ہیں، یوتھ ہے، جو اس وقت 70% یوتھ ہے ٹیلنٹڈ، ان پر انویسٹ کرنا پڑے گا آپ کو. ان کو صرف اور صرف بزنس میں لانا پڑے گا، اور ان کو یہ آکڑ فون بدماشی، اور یہ جو بڑے ہیں نا جن کو بڑا شوق ہے کہ 4 ویگو آگے چلیں 4 ویگو پیچھے چلیں، ان سب کو تو سائڈ پہ کر کے ایک دفعہ ٹیکس لگائے نا، ان کو بلکہ اندر کرے اور ان سے کہیں کہ شاباش پہلے تو حساب دو نا، یہ آیا کدھر سے حساب کتاب، ٹھیک ہے. اس طرح ریکوری کریں ان سب سے کہ یہ جو آپ نے اتنے عرصے کمیشن سے ادھر سے ادھر سے لوٹ مار کی ہے نا، تو یہ ریکور کریں اور وہ خزانے میں جائے. یوتھ پر انویسٹ کریں، سب سے زیادہ خواتین پر انویسٹ کریں، ہماری جو بچیاں ہیں ٹیلنٹڈ ہیں ان پر انویسٹ کریں، ان کو بزنس میں لائیں. ماں ہے ان کے اندر، ہر ماں پرورش کرتی ہے، تو جس بزنس میں ماں ہوگی، خاتون ہوگی، بزنس کبھی بھی ڈاؤن نہیں ہوگا. ریممبر، بنگلہ دیش ہم سے آگے ہے، انڈیا ہم سے آگے ہے. اگر ہم کو آگے جانا ہے تو ہم کو ان کو خواتین کو اپنے ساتھ ملا کے چلنا پڑے گا. ان کو انتظار میں نہ بیٹھنا پڑے کہ ہسبینڈ آئے گا تو میں جا کے سبزی لے کے آؤں گی، میں جا کے بچوں کو لانا ہے تو کیسے لاؤں گی. تو میں نے ہندوستان میں جا کے دیکھا ہے، اسکوٹی ان کے پاس ہوتی ہے، وہ چھوٹی سی الیکٹرک کی، اور وہ جناب خود ہی سارے کام کر کے 2 گھنٹے میں آ جاتی ہیں 30 روپے کے پیٹرول میں. بچوں کو بھی چھوڑ آتی ہے، واپسی پہ سبزی بھی لے آتی ہے، ان کو اس چیز کا ڈر نہیں ہو. اور بچی پہلی ڈیمانڈ اسکوٹی کرتی ہے تاکہ وہ کالج اسکول اپنے مرضی سے جائے. جو آپ بات کرتے ہیں نا کہ جوارہ گردی پھیلے گی، نو، کانفیڈنس تو ان کو ہیومن سے ہے، انہوں نے آگے جانا ہے. ان کو کسی کو برتن دھونے والی ماسی بنا کے مت دو بیٹی، ٹھیک ہے. اس کو اتنا ٹیلنٹڈ اور اتنا زبردست انسان ہو کہ وہ اس کے بچوں کے لیے مثال بنے. تو نمبر 1، اپنی یوتھ پر انویسٹ کرو، ان کو پاور میں لاؤ، 2 بندے 3 بندے جوڑ کے ان کو بزنس میں لاؤ، چھوڑو یہ نوکریوں کا چکر، بزنس میں لاؤ. اتنا ریونیو، اتنا ٹیکس اکٹھا ہوگا، یہی یوتھ پورے پاکستان سے ودن 1 اور 2 ایئرس ختم کر دے گی سارے قرضے. سیاست دان کبھی نہیں کریں گے یہ، ہر 2 دن بعد پھر وہاں وہ کشکول لے کے کھڑا ہوگا شہباز شریف اور یہ سارے جتنے بھی ہیں سیاست دان، انکلوڈنگ عمران خان صاحب. کہتے ہیں میں جاتا نہیں ہوں، کرتا نہیں ہوں، لیکن وہ انہوں نے بھی تقریر میں کہا ہے دے آل دا سیم. معافی چاہتا ہوں پی ٹی آئی، میں نے بہت سپورٹ کی ہے پی ٹی آئی کی، لیکن کوئی ڈیلیورنس نہیں ہوئی آپ کی. آئی ایم سوری، کچھ نہیں کیا. آپ کو اگر مجھے 4 گالیاں دینی ہے بسم اللہ دے دیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن اس ملک میں اگر آپ میں پی ٹی آئی میں بہت اچھے لوگ ہیں، نون لیگ میں بہت اچھے لوگ ہیں، پیپلز پارٹی میں کمال لوگ ہیں، ان سب کو اکٹھا کرنا. اگر اسی طرح آپ نے لڑتے رہنا، نہیں جی تم نے عمران خان کے خلاف بات کر دی، تم نے نواز شریف کو گلا کہہ دیا، بکواس چلتی رہے گی. یہ ملک نے کدھر بھی نہیں جانا، ہم نے انہیں نعرے ماری جانا ہے. یا پلیز ہمارا ملک نہیں چلا ہے، آج تک نہیں چلا ہے، سارے تجربے فیل ہوئے ہیں. تو مہربانی کر کے اب نوجوانوں کو کالج سے جوڑ دو آپس میں. ان کو اگر آئی ٹی سسٹم میں آنا ہے ان کو آئی ٹی میں لاؤ، چھوٹے چھوٹے بینک ان کو فائنینس کرے اور ان کو اسٹینڈ دیں کہ ٹھیک ہے دس از دا بزنس، ڈو اٹ. فیلئر نہیں ہوگا. وہ کدھر جائیں گے؟ ان کو جب ٹیم ملے گی، ان کو کالج اسکول میں ٹیم ملے گی، مسجد میں ٹیم ملے گی، مسجدوں کو استعمال کرو نا، ان کو ریسرچ سینٹر میں تبدیل کر دو. نماز ہو رہی ہے، نماز کے بعد ریسرچ سینٹر ہے، بلاؤ سب کو، آ جاؤ جی ریسرچ سینٹر ہے، ہم یہ ریسرچ کر رہے ہیں، ہماری آج کی یہ میٹنگ ہوئی ہے اور اس طرح سے کریں گے. لیٹس گو اینڈ سی. گورنمنٹ ادارے بنے، ان کو فائنینس کرے، ان کے پروجیکٹ وہاں ڈسکس ہو، مسجد میں پروجیکٹ بنے. ملک یہ ڈیفالٹ میں فالٹ والی باتیں ختم ہو جائیں گی. میری بات پلیز نوٹ کر لو، پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا اگر آپ نے سسٹم چینج نہیں کیا. کم از کم اگر آپ کو بہت ہی بڑا کیڑا ہے اس الیکشن کا تو 10 سال کے لیے مت کراؤ، یہ سسٹم لے کر آؤ جو ہماری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو میں نے ابھی ریسنٹلی اخوت سے سیکھا ہے. سیدھی بات ہے کہ میں نے ان کے ساتھ کام کیا اور میں نے سیکھا کس طرح وہ لوگ فائنینس کرتے ہیں اور لوگوں کو پیروں پہ کھڑا کرتے ہیں. تو پورے پاکستان میں کیوں نہیں یہ سسٹم ہو بھائی؟ ہم کیوں نہ خود بخود کریں، گورنمنٹ کیوں نہ کرے، سب کیوں نہ کریں، ایک دوسرے کا ہاتھ کیوں نہ پکڑیں. مواخات کا سسٹم جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا ہے کہ دوسرے کا ہاتھ پکڑو، 2 بندے مل جائیں اور کاروبار کریں. پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. یہ جو سسٹم ہے اس کو آپ ذرا اسٹڈی کریں.
पता नहीं, मुझे नहीं पता ये कौन करेगा, लेकिन मैं अपनी आवाज़ लगाता रहूँगा। जागते रहना भाइयों, मैं आवाज़ लगाता रहूँगा। और मैंने अब इनकी वो बजानी है ना, इन सियासतदानों की, इनको लग पता जाना है। मैंने बड़ा लिहाज किया, ये टीवी, इनके रूल्स, ये सारे ही इनका एक ही मोटो, और यार ठूं ठाक हुई जो है ना, तो टपा, इसके अलावा इनको टक्के का पता नहीं है। टक्के का पता नहीं है। मैं इनको 90% को पर्सनली जानता हूँ, इनको टक्के का नहीं पता कि इनको करना क्या है। तो टपा, 2 नंबरियाँ, इसके अलावा इनको कोई दूसरा काम नहीं आता है। इलेक्शन जीतना है, उसके लिए मुखालफिन पे पर्चे करा दो, उनके बंदों पे पर्चे कराओ, उठाओ। एक बंदे ने खिलाफ नारा लगा दिया, उसके पूरे ख़ानदान को उठवा दो। यार खुदा का वास्ता है, ये है इलेक्शन का फ़ायदा। एक हमारे नबी का सिस्टम है, मैं बार बार कह रहा हूँ, उसको इम्प्लीमेंट करें। हर बंदा दूसरे का हाथ थामे मिल के कारोबार करे, लाजमी कानून बना दिया जाए, ठीक है? कानून बनाएं और फिर देखें कोई डिफॉल्ट नहीं, कोई कर्जा नहीं, या IMF के कर्जे मर्जे उतार के परे मारेगा। यही सिस्टम, इतने ही टैक्स हमारे ये नौजवान दे देंगे कि ये जितनी बड़ी फैक्ट्रियाँ नहीं दे सकती, खुद देंगे। तो ये ड्रामेबाजी, ये तकरीरें, इलेक्शन, मुंह पे सारे दिन बैठ के इन्हीं की शक्लें गंदी गंदी हमको सियासतदानों की टीवी पे नज़र आती हैं। इंतहाई गलीज, गंदी, नापाक लोग हैं, इनको परखें, अपने नौजवानों को आगे लाएं, उनको बिजनेस के तौर पे दिखाएं और पूरी दुनिया देखे। तो यार कमाल कर दिया पाकिस्तान, उनका बचा बचा कारोबारी है, ठीक है? दैट्स इट, फिनिश।